हम बात कर रहे हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी जंग में अमन कायम होने में एक बड़ी रुकावट इसराइल को तस्वुर किया जा रहा था, और अब ये बात ज़ुबान ज़दे आम है कि लेबनान के अंदर जो पेशकदमी और कार्रवाइयाँ इसराइल की तरफ से की जा रही हैं उसको अमरीकी सदर खुद भी एक रुकावट समझ रहे हैं किसी हतमी मुआहदे तक पहुँचने के हवाले से। फैज़ रहमान साहब, आज अमरीकी कांग्रेस में फॉरेन अफेयर्स कमेटी में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो ने जो ब्रीफिंग दी है उसमें जी, उनका जी। एक बयान है, उसको अहमियत दी जा रही है। वो ये कह रहे हैं कि हम ईरान को सिर्फ अबनाए हुर्मुज़ खोलने पर सैंक्शन रिलीफ नहीं दे सकते। इससे पहले कतर में इन दोनों के दरमियान जो फ्रोजन एसेट्स हैं ईरान के, उसको डीफ्रीज करने के ऊपर भी बात हुई, और ख़ुद ईरानी जो तर्जुमान है हुकूमत के, उनकी तरफ से कहना था कि उसमें मुस्बत पेशरफ्त हुई है। अब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के इस बयान को कैसे देखा जाए, क्योंकि एक बहस ये भी थी कि अगर कोई मुआहदा होता है तो शायद एक इब्तदाई सतह का मुआहदा हो जाए जिसमें न्यूक्लियर प्रोग्राम पर बात तो ना हो लेकिन अबनाए हुर्मुज़ का कोई फैसला हो जाए। सो ये इस बयान को कैसे देखा जाए? अच्छा, अब देखिए अफसा, बात यह है कि जिस प्री-फैब 28 तो अपना हुर्मुज़ 100% खुली थी। आपने जाके अपना भी हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स का उनका भी नुकसान किया, अपना भी नुकसान किया, जानें भी ज़ाय हुई, बच्चियों के स्कूलों पे आपने हमला करके दुनिया में इतनी बदनामी कमाई, सब कुछ आपने किया। फिर उसके बाद आप अब ये कह रहे हैं कि चूंकि अब बस वो आबना और हुर्मुज़ खुल जाए तो हम सैंक्शंस भी उठा देंगे और सब कुछ कर देंगे और आ जाएंगे। तो ये जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है, इससे देखिए उनके जो ज़ाहिर है, जब वो हियरिंग में कांग्रेस में जब बात करते हैं तो बड़े ही जो गुर्गे बारां दीदा किस्म के जो मेंबर्स ऑफ कांग्रेस होते हैं, वो 10 सवालात हैं, वो पब्लिक ओपिनियन को, यहाँ दाखिली पब्लिक ओपिनियन का उस पर असर होता है। तो वो यही चाहते हैं कि ये इससे अपने आप को कम से कम डिसोशिएट करें कि हम ये प्रीफेब जो हमारी जंग थी, हमारा हमला था, वो किसी सबब के तहत था, किसी वजह से था, और जब तक कि वो मकसद हासिल नहीं होगा हम वो काम नहीं करेंगे। तो ये कहना एक बिल्कुल एक लॉजिकल है, कम से कम जो अहदाफ मुकर्रर किए गए थे, क्योंकि आप सिर्फ वहां जाकर उनको वो छूट दें कि जो पहले उनके पास नहीं थी, यानी सैंक्शंस तो सब कुछ थी लेकिन उसके बावजूद भी वो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ मुकम्मल तौर पर ओपन थी, तो अब उसमें फायदा क्या हुआ? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है और जिसका उन्होंने जिसको एड्रेस करने की कोशिश की है। लेकिन देखिए ज़ाहिर है कि इसका एट द एंड ऑफ द डे चाहे जितना भी दोनों एक दूसरे का नुकसान कर लें, अब सब बॉटम लाइन यही है कि इसका एक नेगोशिएटेड एक सेटलमेंट होगा। लेकिन उसमें चूंकि बाज़ बड़ी ख़तरनाक खबरें भी आई हैं आज, कुछ लोग हैं सोशल मीडिया पर, मारियो नवाफल जो काफ़ी एक्टिव हैं, सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक सीआईए के एक एक्स एजेंट्स के हवाले से बड़ी बड़ी हैरत अंगेज बातें की हैं कि इशाक डार साहब और जो मार्को रूबियो की गुफ्तगू हुई है उसमें कुछ अ, ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन्स की मौजूदगी का भी जिक्र किया गया। मैं पूरी खबर इस वक्त नहीं शेयर कर सकता, जब है मेरे पास तफसीलात, लेकिन बहरहाल तो इस वक्त अगर ये सूरत हाल है तो जाहिर है कि ईरान इस वक्त इस तरह से इस पोजीशन में है कि वो चाहता है कि हर सूरत में अब जो बात होगी वो आज के जो हालात हैं उसके तहत होगी, जहां ईरान अपने आप को कहीं ज्यादा ताकतवर समझता है फरवरी 28 के मुकाबले में। यानी वो जो सिचुएशन थी 27 फरवरी को, उसके मुकाबले में ईरान ने अपने आप को साबित किया कि 3 महीने से ज्यादा एक जंग में ना सिर्फ वो जमे रहे, बल्कि अभी भी उन्होंने एक बहुत ही कीमती ड्रोन अमेरिका का गिरा दिया। हालांकि आज भी इसी हियरिंग में जो आपने जिसका भी जिक्र फरमाया, रूबियो साहब ने फरमाया कि हमने उनकी नेवी बिल्कुल तबाह कर दी है, एयरफोर्स तबाह कर दिया, बार बार कहा जाता है। फिर एक और तमाशा हमारे ट्रम्प साहब ने ये कहा कि उनकी आर्मी को हमने जानबूझकर नहीं छेड़ा और उसको इंटैक्ट रखा हुआ है ताकि वो उसके ठीक। उसके जरिए हम और दूसरे काम कर सके, ये बात भी की गई है। तो इसमें ये जो मिसलीडिंग स्टेटमेंट्स हैं और कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेटमेंट्स हैं, वो उससे जो है इंतहाई कंफ्यूजन पैदा हो रहा है। और जो ईरानियों का, देखिए इसमें कोई शक नहीं है कि ईरानी लीडरशिप को भी एक मौके पर जरूर ये एहसास करना होगा कि वो कौन सा ऑप्टिमम पॉइंट है, ठीक। वो कौन सा एक्सिट पॉइंट होगा जहां के वो निकलना चाहेंगे। और उसको अगर उन्होंने मिस किया तो जाहिर है कि उनका भी बहुत नुकसान होगा, दुनिया का भी बहुत नुकसान होगा। मेरा अपना ख्याल ये है वॉशिंगटन में बैठकर कि वो अब वो नुक्ता है वो करीब आ चुका है ईरानियों के लिए। ईरान ने अपनी एक अपनी बात साबित कर दी है। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि अपनी बर्तरी साबित कर दी है, लेकिन स्ट्रेटेजिकली उन्होंने मुकाबला किया है। बहरहाल एक बर्तरी साबित की है। और इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने, जो खुद यहाँ का हर मुबस्सिर ये मानता है, अमेरिका का और वेस्ट का भी, खुद और पाकिस्तान, हर जगह, कि इस वक्त ईरान ने
حکمت عملی کی سطح پر امریکہ کو اور اسرائیل کو شکست دی ہے، جی لیکن ظاہر ہے کہ یہ شکست اس وقت ہی ایک واضح نتائج میں تبدیل ہوگی جبکہ ایک ملٹری سرنڈر نہ ہو، تو اور وہ ابھی آپ کو دونوں طرف سے نظر. پرسیپشنز کی حد تک جی ہاں، بھی جو ایک دنیا میں ایک سپر پاور کا مقابلہ کرنے کے حوالے سے ایک ایسا ملک جس کے اوپر سالہ سال سے سینکشنز رہی ہوں تو بالکل پرسیپشنز بھی عمران تبدیل ہوئے ہیں. پھر ایرانی جو سفیر ہے پاکستان میں رضا امیری، ان کا یہ کل رات سے آج تک ہونے والی جو صورتحال ہے اس پہ یہ بیان تھا کہ کل ہمیں ایک اہم کامیابی ملی، کیونکہ جو لبنان میں جو اس وقت پیش قدمی ہے اسرائیل کی، اس کے حوالے سے جو اسرائیل کر رہا ہے اس کو ہمارا جواب یہ ہے کہ ہم بھی شمالی اسرائیل پر حملہ کریں گے. تو بالکل ابھی تک تو ایکوالٹی کی بیسس کے اوپر جواب بیانیہ جو جوابات ہیں اس کی حد تک تو ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن مارکو روبیو یہ کہہ رہے ہیں اسی بریفنگ میں کہ ایران اس وقت تنہا ہے، ان کے ساتھ صرف عمان کھڑا ہے، چین اور روس بھی ان کے ساتھ نہیں ہے. کتنی درست ہے یہ ریڈنگ، یا یہ بھی پبلک کنزمپشن کے لیے بات کی جا رہی ہے؟ دیکھیں مارکو روبیو نوز بیٹر دین دیٹ. ان کو پتہ ہے، ان کی اپنی حکومت میں لوگوں نے یہ انٹیلیجنس لیک کی تھی کہ رشیا نے ایران کو ہیلپ کی کچھ ٹارگٹس آئیڈینٹیفائی کرنے میں اس جنگ کے دوران. آپ کو یاد ہوگا واشنگٹن پوسٹ میں رپورٹنگ ہوئی کہ ریاض میں جو یو ایس ایمبیسی پہ ایران کا حملہ ہوا تھا اس میں بالکل پن پوائنٹ کر کے جو سی آئی اے کا وہاں پہ سیکشن تھا وہاں پہ حملہ ہوا. اب یہ ایرانین انٹیلیجنس افیکٹو ہے لیکن وہ اتنی افیکٹو نہیں کہ اس طرح کی ان کے پاس انفارمیشن ہو. یہ پروبیبلی کے جی بی نے ان کو انفارمیشن دی تھی. یہ پر آپ رشین انٹیلیجنس کی بات کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی. تو اب ایک طرف تو رشیا ہیلپ کر رہا تھا، دوسری طرف ظاہر ہے چائنا نے بھی کوئی براہ راست ہیلپ نہیں کی فوجی معاملات میں، لیکن چائنیز ٹیکنالوجی، چائنیز سیٹلائٹس وغیرہ یوز کر رہے تھے ایرانیز. اور تو عمران یہ جو مارکو روبیو بیان دے رہے ہیں اس سے چائنا اور روس جیسے ممالک، چین بالخصوص جو اپنے واضح طور پہ سامنے نہیں آئے سارے معاملے پہ، ان کو بھی مجبور کر رہے ہیں کہ وہ ایک واضح پوزیشن لیں ایران کے حق میں. چائنا تو اس کی ظاہر ہے ایک دلچسپ فارن پالیسی ہے، وہ اس طرح کے کانفلکٹس جنگوں سے دور رہتا ہے، اسی وجہ سے وہ اتنا طاقتور ہے. دے ڈونٹ گیٹ باگ ڈاؤن. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ امریکی بیان سے یا امریکہ کی کسی اور حکمت عملی سے اس جنگ میں کود پڑیں گے. وہ آلریڈی اپنے اہداف جو ہے اچیو کر رہے ہیں بائی ڈوئنگ نتھنگ. ٹھیک ہے جی، وہ باعث بیٹھے ہوئے ہیں. امریکہ اس جنگ میں مزید ایک طرح سے وہ دھنستا گیا ہے پچھلے 3 مہینے میں، اور ابھی بھی امریکہ کے پاس کچھ آپشنز نہیں ہیں. آپ دونوں کی گفتگو سے یہ لگتا ہے کہ اگر کسی کے لیے اس وقت چیلنج ہے تو وہ ٹرمپ اور نیتن یاہو ہیں، اور انہی دونوں کو جتنی یہ جنگ پرولونگ ہوتی ہے ان کے لیے مزید چیلنجنگ بنتی جائے گی. بہت شکریہ عمران خان آپ کا، فیض رحمان صاحب آپ کا بھی. ایک بریک کی طرف جاتے ناظرین. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب ہر طرف سے تنقید کی زد میں ہیں، خود حکومتی وزراء کی طرف سے بھی تنقید کی زد میں ہے. کتنی درست ہے ان پر یہ تنقید، یا ان کو قربانی کا بکرا بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں؟ اس پہ بات ہوگی ایک شارٹ بریک کے بعد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.